बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अभी थोड़ी देर पहले मेरे पास एक ऑडियो पहुंची है, मुबैना ऑडियो है और उसके चूंकि तस्दीक नहीं हो सकती, लेकिन बेसिकली वो ऑडियो बड़ी इंटरेस्टिंग भी है और बड़ी ख़तरनाक भी है। उस ऑडियो के अंदर एक जो बंदा वहाँ पे अपने साथियों को पैगाम दे रहा है, वो उनको बता रहा है कि अभी थोड़ी देर पहले हज़रत मौलाना फजलुर रहमान साहब से मेरी मुलाकात हुई और उस मुलाकात में हज़रत मौलाना ने मुझे बताया कि तमाम साथियों को मैसेज करे कि वो अपने साथ कल यानी पीर के दिन इस्लामाबाद धरने के लिए कम से कम 20-20 साथियों को लेकर आए और जितने भी साथी आएंगे उनको 2000 रुपये पर डे, 500 रुपये एजी लोड, उसके साथ सुबह का नाश्ता, दोपहर और शाम का खाना और प्री ट्रांसपोर्ट समेत ये तमाम सहूलियात उनको दिए जाएंगे। चूंकि इस ऑडियो की अभी तक तो तस्दीक नहीं हो सकती, मुबैना ऑडियो है, लेकिन जो व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर ये शेयर होती जा रही है और उस बंदे के जो लहजा है वो भी जुनूबी अजला से ताल्लुक़ रखने वाले किसी बंदे की आवाज़ है और वहाँ से किसी बंदे का, लेकिन साथ उन्होंने ये भी कहा है कि ये ऑडियो सुनने के बाद इसको फौरी तौर पे डिलीट कर दिया जाए, दूसरे ग्रुपों में इसको शेयर मत करें, ये सिर्फ जो हमारे अपने साथी हैं उन तक पहुँचाया जाए। सवाल ये है कि पुरअमन एहतजाज हर पाकिस्तानी का हक है, आईन ने उनको ये हक दिया है, ये मौलाना फजलुर रहमान को भी दिया है, मरियम नवाज को, नवाज शरीफ को, शहबाज शरीफ को, आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो, पीडीएम की जितनी भी 13 जमातें हैं उन तमाम को ये हक आईन पाकिस्तान ने दिया है और ये उनका हक है कि वो जहां भी चाहे पुरअमन एहतजाज करे। लेकिन एक तो इस्लामाबाद के अंदर पिछले काफ़ी अरसे से दफ़ा 144 है और हमेशा हम इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से ये देखते चले आ रहे हैं कि जब भी तहरीक इंसाफ की तरफ से वहाँ पे कोई एहतजाज, पुरअमन एहतजाज होता है तो उससे पहले बार बार उनको धमकियाँ दी जाती है कि इस्लामाबाद में दफ़ा 144 का नफाज है, यहाँ पे अगर 5 या 5 से ज़्यादा लोग इकट्ठे हुए तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी और वो कार्रवाई हम देख रहे हैं कि वो कार्रवाई उनके खिलाफ की जाती है, ख़वातीन को गिरफ्तार किया जाता है, बच्चों को उठाया जाता है, नौजवान और बूढ़ों को उठाकर उनको जेलों में भेज दिया जाता है, दहशतगर्दी के मुकदमात उनके खिलाफ दर्ज हो रहे हैं। ये एक सिलसिला हम देखते चले आ रहे हैं। अभी सवाल ये है कि फजलुर रहमान, ये सिर्फ फजलुर रहमान का धरना नहीं, ये पीडीएम की 13 जमातों का धरना है। इस वक्त हुकूमत पीडीएम की है और कल पीडीएम का अपनी ही हुकूमत और उन्हीं हुकूमती इदारों के खिलाफ इस्लामाबाद के अंदर खुद एहतजाज के लिए आ रहे हैं। क्या दफ़ा 144 के तहत ये कानून है कि वहाँ पे 5 या उससे ज़्यादा लोग इकट्ठे नहीं हो सकते, तो इस्लामाबाद पुलिस फजलुर रहमान, शहबाज शरीफ, जितने भी लोग उसके अंदर आ रहे हैं उनको वहाँ पे इकट्ठा होने की इजाज़त देंगे। अगर ये इजाज़त देंगे तो ये तो खिलाफी कानून है। अभी अगर आप दफ़ा 144 उनके लिए हटाने की कोशिश करते हैं तो फिर ये दोगलापन है, डबल स्टैंडर्ड है और पाकिस्तान के अंदर मजीद मेरे ख्याल में ये डबल स्टैंडर्ड और दोगलापन मजीद नहीं चलेगा। जो कानून तहरीक इंसाफ के लिए है वही कानून पीडीएम के लिए भी होना चाहिए। अगर कल इन लोगों को इस्लामाबाद की हुदूद में दाखिल होने की इजाज़त दी गई, 1000 लोग आए थे, 5000 आए थे, 500 आए थे, सब आ गई, जितने भी आ गए, लेकिन उनको अगर वहाँ पे दाखिल होने की इजाज़त दी गई है तो ये इस्लामाबाद की पुलिस कानून के खिलाफ वर्जी खुद ही करेंगे और फिर पाकिस्तानी कौम उनसे ये सवाल पूछने में बिल्कुल हक बजानिब होंगे कि जब तहरीक इंसाफ के कारकुनों को वहाँ पे इजाज़त नहीं है तो पीडीएम के 13 जमातों के कारकुनों को किस कानून के तहत वहाँ पे इकट्ठे होने की इजाज़त दी गई। अभी सवाल ये है कि फजलुर रहमान किसके खिलाफ एहतजाज कर रही हैं? शहबाज शरीफ की। ये हुकूमत फजलुर रहमान की हुकूमत है, वो पीडीएम के सरबराह है इस वक्त। आसिफ जरदारी, नवाज शरीफ, मरियम नवाज, असफंदियार वली, एमल वली, जितने भी हैं ये सारे के सारे मौलाना फजलुर रहमान की नीचे हैं और इस वक्त इनके मरकज के अंदर हुकूमत है और गैर एलानिया तौर पे पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में भी इनकी हुकूमत है। तो फिर ये एहतजाज किसके खिलाफ कर रहे हैं?
عدلیہ کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں، کیونکہ عدلیہ نے ان سے کہا ہے کہ آپ آئین پاکستان کے تحت 90 ڈیز کے اندر اندر خیبر پختونخوا اور پنجاب میں انتخابات کرائے۔ عدلیہ کا یہ قصور ہے کہ انہوں نے ان سے کہا ہے کہ آپ آئین کی پامالی مت کریں اور آئین پر عمل درآمد کریں۔ فضل الرحمان یہ کہہ رہے ہیں کہ عدلیہ کو یہ اختیار کس نے دیا ہے کہ وہ مجھے آئین پر عمل درآمد کرنے کے لیے کہے؟ کیا آئین کی پامالی کرنا جرم نہیں ہے؟ اگر فضل الرحمان جرم کر رہے ہیں، اگر مسلم لیگ، پیپلز پارٹی، ANP وغیرہ اگر جرم کر رہے ہیں، آئین کو پامال کر رہے ہیں، تو یہ عدلیہ کی ذمہ داری نہیں کہ وہ ان کو روک لے۔ عدالت نے ایک آئینی اقدام کیا، آئین کا تحفظ کیا، اور اسی وجہ سے قوم عدلیہ کے پیچھے کھڑے ہو گئی۔ ابھی فضل الرحمان اور ان کے ساتھی اسی وجہ سے یہ احتجاج کر رہے ہیں کہ عدلیہ کے اور حکم کے خلاف ورزی اور آئین کی پامالی کے بعد اب ان کے خلاف آئین پاکستان کے مطابق، قانون کے مطابق ان کے خلاف ابھی کارروائی شروع ہوگی۔ اس کارروائی کے تحت نہ صرف وزیر اعظم بلکہ یہ بھی ایکسپیکٹڈ ہے کہ کابینہ کی اراکین، جس میں فضل الرحمان کا بیٹا بھی شامل ہیں، اس میں آصف زرداری کا بیٹا بلاول بھٹو بھی شامل ہیں، اور اسی طرح ان کے باقی لوگ نااہل ہو سکتے ہیں، اور صرف نااہل ہی نہیں بلکہ سیاست سے ان کو 5 سال یا 10 سال کے لیے آؤٹ بھی کیا جا سکتا ہے۔ اسی وجہ سے یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو دباؤ میں لانے کے لیے یہ ایک ڈرامہ بازی کر رہے ہیں۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں دیکھ رہا تھا کہ اسحاق ڈار اور رانا ثناء اللہ فضل الرحمان کے پاس گئے ہیں، اور وہاں پہ JUI کے اکاؤنٹ سے یہ بتایا گیا ہے کہ انہوں نے فضل الرحمان سے ریکویسٹ کی کہ کل کا جو دھرنا ہے وہ آپ اسلام آباد سے باہر کریں، اور فضل الرحمان نے ان کے درخواست کو مسترد کر دیا۔ یہ جو فیصلہ ہے، فضل الرحمان نے خود ہی کہا تھا کہ یہ PDM کا فیصلہ ہے، تو اگر PDM کا فیصلہ ہے تو اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ آصف زرداری، شہباز شریف، ایمل ولی اور 13 جماعتوں کے سربراہان کی مشاورت کے بعد فضل الرحمان نے اس کا اعلان کیا۔ اسی وجہ سے آپ قوم کو دھوکہ نہیں دے سکتے۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ یہ جو آڈیو آ گئی ہے، جس کا ابھی میں چونکہ وہ پشتو میں ہے تو اس کے ٹرانسلیشن کر کے وہ ابھی میں تھوڑی دیر میں اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ اس کو شیئر کر دوں گا، اور پھر وہاں پہ آپ لوگ اس کو سن بھی سکتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ جو لوگ آ رہے ہیں ان کو فرض کرے اگر 1000 لوگ آ گئی تو پر ڈے آپ ان میں سے ایک ایک بندے کو اگر 2000 روپے دیں گے اور 500 روپے آپ ان کو ایزی لوڈ کے لیے دیں گے، اور ساتھ ان کا ناشتہ اور 2 وقت کا کھانے کے لیے آپ جو ان کا اہتمام کریں گے، یہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے؟ کیا فضل الرحمان کے پاس اتنا پیسہ ہے، اتنے ایسٹس ہیں؟ کیونکہ وہ تو قوم کو نہیں دکھا رہے، ساری چیزیں تو خفیہ رکھے جا رہے ہیں۔ سوال یہ ہے، اور قوم بالکل حق بجانب ہے کہ وہ یہ سوال کری کہ یہ پیسہ کون دے رہا ہے، اور ان لوگوں کو اگر یہ پیسہ دیا جائے گا، فرض کرے اگر یہ اتھینٹک ہے اور یہ پیسہ دیا جائے گا تو یہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے؟ یہ سارے اخراجات کہاں سے پوری ہو رہے ہیں؟ یہ بڑا ایک ویلڈ سوال ہے کہ آپ اپنے ان لوگوں کو، کیونکہ لوگ، قوم تو آپ کے ساتھ نہیں نکل رہی، آپ مدرسوں کے بچوں کو زبردستی اٹھا کر لے کر آئیں گے، لیکن ان بچوں کو اگر آپ 2000 روپے دے رہے ہیں، فرض کریں اگر آپ دے رہے ہیں، تو یہ پیسہ مولانا فضل الرحمان کو کون دے رہا ہے؟ قوم کو اس کا جواب چاہیے، کیونکہ یہ اگر حکومتی پیسہ ہے تو یہ قوم کا پیسہ، یہ آپ نہیں دے سکتے۔ یہ اگر نواز شریف اپنے جیب سے دے رہا ہے، آصف زرداری اپنے جیب سے دے رہا ہے، تو پھر بھی قوم کے سامنے ان چیزوں کو کلیئر کر دیا جائے کہ یہ پیسہ کون دے رہا ہے۔ دوسرا ایک اور جو افسوسناک چیز ہے، یہ تو بڑے ویلڈ پوائنٹ ہے، یہ کل یہ ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی۔ اس میں ایک پیسہ کون دے رہا ہے، دوسرا کیا اسلام آباد پولیس دفعہ 144 کو ختم کریں گے؟ اگر دفعہ 144 وہاں پہ نافذ ہے تو اس کے تحت 5 یا 5 سے زیادہ لوگ اکٹھے نہیں ہو سکتے، تو PDM کی یہ لوگ کس قانون کے تحت وہاں پہ اکٹھے ہوں گے؟ اگر یہ آئیں گے تو کیا ان کے خلاف کارروائی ہوگی؟ فضل الرحمان اور باقی لوگوں کو گرفتار کیا جائے گا؟ کیا ان کے خلاف بھی دہشت گردی کے مقدمات درج ہوں گے، یا یہ قانون صرف عمران خان کے لیے ہے اور ان پر وہ لاگو نہیں ہوگا؟ کل قوم انتظار کری اور اس کا جواب کل آپ لوگوں کو مل جائے گا۔ ایک اور بڑا افسوسناک خبر عمران ریاض کے حوالے سے ہے، چونکہ میں باہر تھا، ابھی آیا ہوں واپس، میں پاکستان افغانستان بارڈر ایریا کے اندر تھا۔
इमरान रियाज को उठाकर उनको गायब कर दिया है, चूंकि उनके उसी वक्त वीडियोस आए थे कि वहाँ से कुछ सिविल कपड़ों में और सियालकोट की पुलिस ने उनको वहाँ एयरपोर्ट से उठाया, अपनी गाड़ी में डाला और अपने साथ लेकर गए हैं। इमरान रियाज को किसने गायब कर दिया, किसने अगवा कर दिया, और जो मुजरिम है वो उन मुजरिमों को कौम के सामने लाना चाहिए। पाकिस्तानी सहाफ़ी जो इंडिपेंडेंट सहाफ़ी है वो किसी भी सूरत में किसी को ये इजाज़त नहीं देंगे कि वो इमरान रियाज को गायब करे। ये जो गायब करने का सिलसिला है ये मज़ीद पाकिस्तान के अंदर नहीं चलेगा। इमरान रियाज अपने कौम और मुल्क के लिए उन्होंने हमेशा आवाज़ उठाने की कोशिश की है। उनका जुर्म सिर्फ ये है कि वो अपने कौम के साथ खड़े रहे और उसने किसी के दबाव में नहीं आया और न उन्होंने अपना ईमान और ज़मीर बेच दिया। जो ईमान और ज़मीर बेचने वाले लोग हैं उनको आज मराहत मिल रही है, लेकिन जो कौम और मुल्क के लिए खड़े थे आज उनको उठाया जा रहा है, उनको गायब किया जा रहा है। कल रात उनकी फैमिली से मेरी बात हुई, वो बहुत ज़्यादा परेशान थे, बहुत ज़्यादा खौफजदा थे और वो ये बता रहे थे कि वो पूरी तरह कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी तक उनके वेयर अबाउट्स का कोई इल्म नहीं, क्योंकि पुलिस बता रही है कि वो जेल में है। जेल वाले बता रही है कि उनको छोड़ दिया और फिर वहाँ से नामालूम लोगों ने उनको उठाकर गायब कर दिया। नामालूम लोगों को हम ये मैसेज देना चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर अब आईन और कानून की हुक्मरानी आएगी। आईन और कानून से कोई भी बालातर नहीं है। खुदा के लिए आप लोगों के घरों में भी बच्चे हैं, आपके बहन भाई हैं, ये जुल्म मत करें, क्योंकि अगर आप ये जुल्म कर रहे हैं तो ये जुल्म का ये सिलसिला कब तक जारी रहेगा। इसी वजह से हम पूरी तौर पे आर्मी चीफ से मुतालबा करते हैं कि इमरान रियाज को जिसने भी उठाया है उनको पूरी तौर पे रिहा करके उनको अपने घर में पहुंचाया जाए। थैंक यू वेरी मच। ISTV पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं मज़ीद वीडियो और अपडेट्स के लिए।